आशिकों के तो पेशाब देखकर भी लोग मुसलमान हो जाते हैं। हम कैसे आशिक रसूल, हम कैसे आशिक रसूल के खुद नमाजी ना हो सके। आशिकों के पेशाब देखकर लोग मुसलमान हो गए। हम कैसे आशिक रसूल के खुद नमाजी, जो खुद नमाजी ना हो उसे इश्क रसूल के दावा करने का हक क्या है? आप कहेंगे क्या आशिकों का पेशाब देखकर भी कोई मुसलमान हुआ? हाँ, आओ देखो आशिक किसे कहते हैं। हमारे तो चेहरे देखकर भी लोग नमाजी नहीं होते, हमारे बच्चे खुद नमाजी नहीं, हमारी बीवियां खुद नमाजी नहीं। क्या आशिक रसूल कहलाने का और आशिक अहले बैत कहलाने का हमें हक क्या है? आशिकों के पेशाब देखकर, उनका यूरिन देखकर, उनका कारूरा देखकर लोग मुसलमान हो गए। ये बात मैं नहीं कह रहा अपनी तरफ से, ताउसुल उलमा सैयदुत ताइफा हजरत जुनैद बगदादी कहते हैं। मेरे मामू, मेरे पीर और मुर्शिद हजरत सैयदना सिर्र सख्ती बीमार हुए। सिर्र सख्ती उस आशिक रसूल का नाम है कि जिसने पूरी जिंदगी कभी जमीन को पीठ नहीं लगाई, कभी नहीं सोते थे। सिर्र सख्ती रात भी जगते थे और दिन भी जगते थे सिर्फ इबादत कर। एक दिन सैयदुत ताइफा जुनैद बगदादी ने कहा पीर और मुर्शिद से सरकार सोते नहीं। कहने लगे जिसका महबूब जाग रहा हो उस आशिक को सोने का हक क्या है? जिसका महबूब जग रहा हो उस आशिक को सोने का हक क्या है? एक दिन सिर्र सख्ती बीमार हुए। उसी बीमारी के आलम में ताउसुल उलमा सैयदुत ताइफा हजरत जुनैद बगदादी ने कहा मुर्शिद किसी अच्छे तबीब से इलाज करा ले। फरमाया हमारे बगदाद में जितने बड़े हकीम और तबीब इस वक्त नजर आते हैं उनमें से क्या कोई यहूदी है, कोई नसरानी, ईसाई है? मैं अपना हाथ किसी यहूद और नसरानी के हाथ में नहीं दे सकता। हालांकि कोई नाजायज और हराम ना तलब कर, जिनके रुतबे है सिवा उनको सिवा मुश्किल है। मैं अपना हाथ उनके हाथ में नहीं दे सकता, ना उनके पास जाऊंगा ना उनको अपने पास आने दूंगा। हजरत जुनैद बगदादी कहते हैं मैंने अपने पीर का इलाज कराना था। मैं गया तबीब के पास जो था यहूदी या ईसाई। मैंने उससे कहा कि मेरे मामू और मेरे पीर बीमार हो गए हैं, लेकिन ना तुम्हें आने देना चाहते ना वो खुद आना चाहते, अपना हाथ तुम्हारे हाथों में देना नहीं चाहते क्योंकि तुम यहूदी हो। उसने कहा कोई बात नहीं, तुम्हारे मामू तुम्हारे पीर को हमने कभी नहीं देखा, लेकिन मर्ज चेक करने के लिए उनका पेशाब लाना पड़ेगा। आज भी यूरिन चेक करके बीमारी निकाली जाती है, लेकिन मशीनों के जरिए से। उस वक्त के तबीब लोग इतने जब माहिर थे, पेशाब देखकर बीमारी निकाल लेते थे। तो कहा कि पेशाब ले आओ, यूरिन ले आओ ताकि मैं चेक करूं कि बीमारी क्या है। हजरत सिर्र सख्ती का पेशाब लाया गया। उसने पेशाब देख करके कहा यह तो किसी आशिक का पेशाब, यह तो किसी आशिक का पेशाब है। और कहा मुझे उसके पास ले चलो, मैं कलेमा पढ़ के मुसलमान होना चाहता हूं। सिर्र सख्ती का पेशाब देखकर लोग मुसलमान हो गए। अपने चेहरे भी देख लें, हमारे चेहरे भी लगते हैं कि मुसलमान है। यहूद नसारा मुशरिकों की तरह चेहरे बना के रखें और गालियां देने से, नफरत करने से, बुग़्ज़ और कीने रखने से माज़अल्लाह चेहरे पे लानतें बरस रही है। हराम खाने से चेहरे पे लानतें बरस रही है। ज़िना करने से चेहरे पे लानतें बरस रही है। अरे मोमिनों के चेहरे तो वो थे कि लोग चेहरे देख करके मुसलमान हो जाया करते। अरे चेहरा तो बड़ी बात है, अब इससे बड़ी दलील क्या दूं? चेहरा तो चेहरा होता है, तलवा तो तलवा होता है। मोमिनों के आशिकों के पेशाब देखकर लोग कलेमा पढ़ के मुसलमान हो गए। ये कल वो एक बंदे की वीडियो लगी हुई एक बरेलवी आलिम की, और वो वाकया ये सुना रहा है। अच्छा, वो वाकया सुना रहे हैं, लोग मजाक उड़ा रहे हैं। ये आपके बुजुर्ग लिख के गए हैं वाकयात। तज़किरतुल औलिया शेख फरीदुद्दीन अत्तार ने 8 से 800 साल पहले लिखी अरबी में किताब है। ये दुनिया में जितने किस्सा कहानियां आपको मिसबाई साहब बयान कर रहे होते हैं या कोकब नूरानी साहब बयान कर रहे होते हैं या वो पीर अजमल कादरी साहब बयान फरमा रहे होते हैं या और लोग, ये सारी कहानियां वो हैं जो लिखी हुई हैं तज़किरतुल औलिया में। और बरेलवी और देवबंदी दोनों इस किताब को प्रिंट किए हुए हैं उर्दू में, और बरेलवियों और देवबंदियों के बुजुर्गों की किताबों में वाकयात इन किताबों से हैं, चाहे वो फ़ज़ाइल अमाल हो शेख ज़करिया कांदलवी की, चाहे वो फैज़ान सुन्नत हो इलियास कादरी साहब की, तज़किरतुल औलिया। और ये वही बुजुर्ग है जिन्होंने मंगोला ने वड़ दिता सी 627 हिजरी में, मंगोल नहीं काबू आए ना दे। ये सारी कहानियां आपको जितनी जुनैद बगदादी, बायज़ीद बुस्तामी, दाऊद ताई, मारूफ करखी, सरी सख्ती, सारी स्टोरियां ये उस किताब में लिखी हुई हैं। जो मौलाना बयान कर रहे थे और लोग हंस रहे थे, यार आप इन बच्चों पे हंस रहे हैं, ये तो उनकी जायज रूहानी औलादें हैं, शैतानी औलादें नहीं हम कहते, फिर ये बुरा मानेंगे, कि जिन्होंने ये वाकयात लिखे हुए हैं। और वाकया क्या बयान कर रहे हैं? वाकया ये बयान कर रहे हैं कि जी एक दफा जो है ना वो
حضرت معروف کرخی جو تھے وہ بیمار ہو گئے. حضرت سری سکتی، یہ پوری ایک چین ہے نا جو تصوف کی چلتی ہے نا. وہ کہتے ہیں جی مولا حسن ابن علی کے مرید تھے حسن بصری، اور حسن بصری کے آگے مرید تھے حبیب العجمی، اور ان کے آگے تھے مرید تھے داؤد طائی، اور ان کے آگے سے مرید تھے معروف کرخی، اور ان کے آگے سے مرید تھے سری سکتی، اور پھر آگے مرید تھے جنید بغدادی، اور یہ پوری وہ چین چلاتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں جی سری سکتی بیمار ہو گئے تو حضرت جنید بغدادی انہوں نے کہا کہ حضرت آپ کسی نا ڈاکٹر کو دکھائیں. انہوں نے کہا میں کسی یہودی یا نصرانی ڈاکٹر کو نہیں دکھا سکتا. سرکار نگاہ مارو نا اپنے ہوتے ہیں، ڈاکٹر کو لے کے جانا ہے. یہی تو ہم کہتے ہیں، ہمیں کہتے ہو مزاروں پہ جاؤ، خود جو ہے وہ آغا خان میں اور شفا انٹرنیشنل میں علاج کرواتے ہو. آج کے لوگ بھی یہی کر رہے ہیں، اس زمانے میں بھی یہی کرتے تھے. ان کا جتنے اچھے ڈاکٹر ہیں وہ تو یا جیوز ہیں یا کرسچنز ہیں. تو میں تو وہ نبض چیک کرے گا تو میں نبض تو نہیں دکھا سکتا، ہاتھوں میں ہاتھ نہیں دے سکتا. دیکھو کس چیز کو کس سے ملایا ہوا انہوں نے. تو پھر خیر وہ ایک کہتے ہیں یہودی کسی ڈاکٹر کے پاس، طبیب کے پاس گئے. انہوں نے کہا یار چھوڑ دیں، آپ نا اپنے حضرت صاحب کا پیشاب مبارک لے آئیں. یہ مبارک تو میں نے لگایا نا عزت کے لیے، بزرگوں کا نام عزت سے لینا چاہیے، کیونکہ وہ پیشاب ٹیسٹ سے بھی بتا دیا کرتے تھے. اچھا وہ کتنا پہنچیا وہ پیشاب تک کے دس رہا ہے، انہوں نہیں پتا منہ کیڑی بیماری لگی ہے. میں تو پھر انج جناب پڑھاں گا. وہ کہنے جی جب پیشاب لے کے گئے، اس نے پیشاب دیکھا، کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا. اچھا کیوں جی کیا ہو گیا؟ وہ کہتے جی کسی عاشق دا پیشاب ہے. عاشقوں کے پیشاب دیکھ کر، ان کا یورین دیکھ کر، ان کا قارورہ دیکھ کر لوگ مسلمان ہو گئے. یہ بات میں نہیں کہہ رہا اپنی طرف سے، طاؤس العلماء سید الطائفہ حضرت جنید بغدادی کہتے ہیں میرے ماموں میرے پیر و مرشد حضرت سید نصر سکتی بیمار ہوئے. حضرت جنید بغدادی نے کہا مرشد کسی اچھے طبیب سے علاج کرانا. فرمایا ہمارے بغداد میں جتنے بڑے حکیم اور طبیب اس وقت نظر آتے ہیں ان میں سے کیا کوئی یہودی ہے، کوئی نصرانی عیسائی ہے؟ میں اپنا ہاتھ کسی یہود و نصرانی کے ہاتھ میں نہیں دے سکتا. حضرت جنید بغدادی کہتے ہیں میں نے اپنے پیر کا علاج کرانا تھا. میں گیا طبیب کے پاس جو تھا یہودی یا عیسائی. میں نے اس سے کہا کہ میرے ماموں اور میرے پیر بیمار ہو گئے ہیں، لیکن نہ تمہیں آنے دینا چاہتے نہ وہ خود آنا چاہتے، اپنا ہاتھ تمہارے ہاتھوں میں دینا نہیں چاہتے کیونکہ تم یہودی ہو. اس نے کہا کوئی بات نہیں، تمہارے ماموں تمہارے پیر کو ہم نے کبھی نہیں دیکھا، لیکن مرض چیک کرنے کے لیے ان کا پیشاب لانا پڑے گا. حضرت سری سکتی کا پیشاب لایا گیا. اس نے پیشاب دیکھ کر کے کہا یہ تو کسی عاشق کا پیشاب ہے، یہ تو کسی عاشق کا پیشاب ہے. اور کہا مجھے اس کے پاس لے چلو، میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہونا چاہتا ہوں. تو اس نے کہا یہ عشق، اچھا انہوں یہ بھی پتہ لگا کہ عشق الہی دا رنگ ہویا ہے یا کسی یعنی عورت کے عشق میں ہے، کسی منڈے دے عشق میں ہے. ہاں منڈے دے عشق بھی ہے جی. یہ مادھو لال حسین، ہاں یہ وہ میاں تے ہن دی گل ہے پرانے بھی. مادھو لال حسین، یہ مادھو لال ہندو لڑکا ہے اور حسین نامی وہ بزرگ ہے جو ان پہ عاشق تھے، اور وہ ان کو کٹھا دفنایا گیا اور وہ مزار باقاعدہ یہ ریٹن میں انہوں نے باقاعدہ کتابوں کے اندر ان کی کرامات لکھی ہوئی ہیں. تو وہ پیشاب دیکھ کے جو مسلمان ہو گئے. کہتے ہیں جی وہ یہ کرامت ہے بزرگوں کے پیشاب دیکھ کے. آپ وہ کہتے ہیں آپ بزرگوں کیا سمجھتے ہیں، ان کے تو پیشاب دیکھ کے لوگ کلمہ پڑھتے ہیں. یار نبی علیہ السلام کو تو دیکھ کے ابو لہب نے کوئی نہیں کلمہ پڑھا، ابو جہل نے کوئی کلمہ نہیں پڑھا. یہ کون سا دین ہے جو آپ پیش کر رہے ہیں؟ اچھا سوشل میڈیا نے ان کے لیے پرابلم کھڑی کر دی ہے کہ پہلے یہ چیزیں کتابوں میں لکھی ہوئی تھی اور پبلکلی عام نہیں ہوئی تھی. کوئی جرت بھی نہیں کرتا تھا کہ بیان کر کے اس کو اس طریقے سے اس کی انجی نہیں کرے. ہم نے کرنی شروع کی ہے تو اب آپ دیکھ لیں ان کے لیے کتنی بڑی مصیبت کھڑی ہوگی. تو اس طرح کی کئی ایک واقعات ہیں، انہوں نے کہانیاں مشہور کی ہوئی ہیں، وہ کرتے رہے. اس کا اینڈ رزلٹ کوئی نہیں ہے، بس مذاق ہی اڑے گا نا.